साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, मुज़ाकरात के लिए कुछ चीज़ें तय करना ज़रूरी होती हैं, और आज जो हवा का एक ठंडा झोंका अपोजिशन बेंचेस से आया है, मैं समझता हूँ बड़ी खुशाइन बात है। एक सीरियसनेस लेवल को जो है इसकी रिफ्लेक्शन करती है। बिल्कुल जिस तरह ख्वाहिश साहब ने भी कहा कि मरवत साहब ने जिस तरह कहा कि हमारी तो कमेटी है, आप भी कमेटी बनाएं, वो बैठें और TORs तय करें, और ताकि आगे बढ़ा जाए, आगे चला जाए। बिल्कुल उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान साहब की ऑल इज वेल जो बयान था, या गुडी गुडी वाला बयान था, या सब अच्छे की रिपोर्ट आप लोग दे रहे हैं वो बयान था, उससे डैमेज किया है कमेटी की साख के ऊपर जो है वो बिल्कुल असरअंदाज हुआ है। और इसीलिए मैं 12 दफा इस पूरे पिछले हफ्ते में यही कहता रहा कि इनकी गारंटी कौन देगा, और इनका यूटर्न जो एक यूटर्न का वतीरा है, या एक हर बात करके उससे मुड़ जाना, ये एक जो आपस में इनकी बातों का मिलाप ही नहीं है, उसकी गारंटी कौन देगा? क्योंकि एक लीडर एक बात करता है, दूसरा दूसरी बात करता है। और आज पार्लियामेंट ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस, पार्लियामेंट के फ्लोर पे जो बातें हुई बड़ी खुशाइन थी दोनों तरफ से। हमने भी उनको कहा कि जी आप जाएं, स्पीकर साहब के पास आपकी कमेटी जाए, और बिल्कुल आपका सीरियसनेस लेवल उससे रिफ्लेक्ट हो जाएगा। और इस वहां पे ये बात जरूर होनी चाहिए कि जी आप कितनी एम्पावर्ड कमेटी हैं, ये भी बता दें कि जो फैसला होगा, जो डिस्कशन या डिस्कोर्स होगा, जो तय पाएगा, उस पे क्या अमल दरामद भी हो पाएगा, ये नहीं होगा। क्योंकि हमने तो 2 पॉइंट एजेंडा नहीं दिया, हम तो ये कहते हैं कि एजेंडा मिल बैठ के बनाया जाए, और तमाम तर चीजों पे आउटस्टैंडिंग जितने भी इश्यूज हैं उन पे डिस्कशंस हो, और उन पे डिस्कोर्स हो, उन पे डायलॉग हो। सर ये कमेटी अब क्या स्पीकर साहब बना रहे हैं? ना कभी टकराए हैं, ना कभी पीछे हटे हैं। जी सॉरी, स्पीकर साहब बनाएंगे कमेटी? हुकूमत की कमेटी कौन बनाएगा? नहीं, स्पीकर साहब नहीं बनाएंगे। हम हुकूमत ऑब्वियसली भी हुकूमत ही बनाएगी, अपने इत्तेहादियों से बातचीत भी करके, और उनको भी कमेटी में शामिल करेगी। लेकिन स्पीकर साहब के पास जाना तो इनकी 5 रुकनी कमेटी ने है, और वहां पे जाके फॉर्मली जो है वो, ताकि उनको बताया जाए कि जी हम बातचीत करना चाहते हैं। स्पीकर तो किसी सियासी जमात की तरफदारी नहीं कर रहा होता, उसने तो हाउस को रन होता है। और ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस जब ये बातें हो गई हैं, एज ए कस्टोडियन ऑफ द हाउस, ये तमाम तर चीजें जो है, अब हाउस पार्लियामेंट्री फोरम एक बड़ा जबरदस्त और अच्छा फोरम है, उसको बरूकार लाते हुए, इस्तेमाल करते हुए चीजों को आगे बढ़ना चाहिए। हम तो 10 महीने से एक ही बात कर रहे हैं कि डायलॉग, डिस्कोर्स, डिस्कशन जो है, बातचीत होनी चाहिए। और ऑपोजिशन बेंचेस पे जाके वजीर आजम पाकिस्तान ने उस टाइम पे भी, मैं समझता हूँ कि आइसबर्ग मेल्ट करने की कोशिश की थी, लेकिन इनके कानों पे छुई नहीं देगी। और जो है ये मुज़ाकरात की बात करें, अगेन वेरी स्टेप फॉरवर्ड इन द राइट डायरेक्शन। हम इसको भी अप्रिशिएट करते हैं कि ये मुज़ाकरात की बात करें। हम मुज़ाकरात से पीछे नहीं हटे, ना हटने वाले हैं, हम मुज़ाकरात करेंगे। लेकिन वैसे सर आपकी अंडरस्टैंडिंग इस पे क्या है कि वो जो आप कहते थे कि शराइत, पेशगी शराइत के साथ बात नहीं होगी, तहरीक इंसाफ, आपकी अंडरस्टैंडिंग अब ये है कि पेशगी शराइत से पीछे हट गई है? मेरे ख्याल से पीछे हटना पड़ेगा, और पीछे हटना चाहिए, क्योंकि जब एजेंडा तय होगा तो वो एजेंडा इकट्ठे बैठ के तय करना है, और TORs जो तय होंगे वो इकट्ठे बैठ के हमने करने हैं, एज अपोज टू बस जस्ट वन साइडेड एजेंडा, या 1 या 2 पॉइंट एजेंडा जो इन्होंने हमें थमा दिया है। और इसके ऊपर अभी अंटिल रिसेंटली, क्योंकि 15 को इनकी सिविल नाफरमानी की कॉल थी, एंड आई थिंक बेटर सेंस प्रिवेल की है कि उसको उन्होंने मौखर किया है फॉर द टाइम बीइंग, क्योंकि ये एक तलवार हमारे पे लटका के और बंदूक हमारी कनपट्टी पे रख के हमें कोयर्स या ड्यूरेस कर रहे थे मुज़ाकरात करने के लिए, तो वो तो उस तरह पॉसिबल नहीं होता। बिल्कुल ठीक है। लेकिन इसमें एक चीज जो बैरिस्टर साहब, जो हम देखते हैं जब भी मुज़ाकरात होते हैं, पंजोदा साहब, एक अगर आपने जो बात की मैं जवाब ले लूं बैरिस्टर साहब से, कि हम देख रहे थे कि जब इलेक्शन के हवाले से एक सुप्रीम कोर्ट ने इनिशिएटिव लिया था, आपको याद होगा, उस वक्त भी कमेटी बन गई थी और कुछ बातचीत का आगाज भी हुआ था, लेकिन वो नतीजा खेज नहीं हो सके फिर मुज़ाकरात। उसमें भी यही होता है कि टाइम आप मांगते हैं, फिर अपनी लीडरशिप से डिस्कस करते हैं, तो उसमें क्या हर्ज है कि अगर तहरीक इंसाफ की कमेटी बाख्तियार होने के साथ साथ अपने बानी चेयरमैन से मुशावरत भी कर ले और उनसे अप्रूवल भी ले ले, तो क्या इसमें हुकूमत को कोई एतराज रहेगा? असद साहब, हमें बिल्कुल एतराज किसी चीज पे नहीं है। हमारी सिर्फ और सिर्फ रिजर्वेशन जो है कि ये कमेटी कितनी एम्पावर्ड है, इस कमेटी की गारंटी कौन देगा कि जो बात ये यहाँ पे तय होगी थ्रू मुज़ाकरात या डायलॉग या डिस्कोर्स, वो मुज़ाकरात में उन मुज़ाकरात के हतमी फैसलों को अमली जामा भी पहनाया जाएगा, और उन पे मनोहन अमल दरामद भी कराया जाएगा। यहाँ पे सबसे बड़ा जो एक ट्रस्ट डेफिसिट है वो इसी चीज का है।
میں تو سجیسٹ کروں گا, اور یہ قطعاً یہ میرے خیال سے خود ہی کہیں اخذ کر کے بیٹھ گئے کہ مائنس عمران خان کی مذاکرات کی کوئی بات کرے, کوئی نہیں کر رہا اس حوالے سے بات, اور کسی نے بات نہیں کی. ہم بالکل جانتے ہیں کہ وہ اس پارٹی کے وہ چیئرمین ہے, اور اگر مذاکرات کہیں آگے بڑھنے ہیں تو ہمیں بھی یہ اعتبار دلوایا جائے کہ جو فیصلے ہوں گے مذاکراتی عمل کے بعد, جو کچھ ہوگا تو اس میں جو ڈیسیجن آئے گا اس پہ امپلیمنٹیشن بھی ہوگی, اس کی ایگزیکیوشن بھی ہوگی. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک بات کریں, آپ کی پارٹی کے کچھ لوگ باتیں کریں, اور پھر وہ ڈیسیجن جب ہو جائیں تو اس کے بعد پھر آپ یو ٹرن لے لیں, آپ کہیں جی نہیں میں تو نہیں مانوں گا, کیونکہ ایسا ہوا ہے ماضی میں, اور ماضی میں اس کی کئی مثالیں ہیں جس پہ ایک بات جب کی تو پھر یو ٹرن لے لیا گیا, اور اس یو ٹرن کے بعد جو ہے پھر کہا گیا نہیں یہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے, ہم اپنی بات سے پھر بھی جائیں تو کیا معاملہ. یہاں پہ سب سے بڑا پرابلم ہی بے شک وہ میڈیا سے مخاطب ہوتے ہیں اپنی جیل پروسیڈنگز میں یا ٹرائل کی پروسیڈنگز میں, تو وہ بالکل میڈیا سے مخاطب ہو کے کہتے ہیں کہ یہ کمیٹی جو میں نے بنائی ہے فلی امپاورڈ ہے, اور جو بھی فیصلہ ہوگا اس کو منوہن تسلیم کیا جائے گا, اور جو ڈیسیجن آئے گا اس پہ ایگریمنٹ ہوگا اور اس کو ایگزیکیوشن بھی ہوگی. یہ نہیں ہو سکتا کہ جی آپ بھی بڑا ہوپ فل ہیں. ہو سکتا ایک آخری بات جی ایک آخری بات کرتا ہوں, یہ نہیں ہو سکتا کہ جب ان کی پیشی ان کی پارٹی کے لیڈران کی یا لوگوں کی پیشی اڈیالہ میں ہو, یہ باہر جو ہے سب کچھ ہمیں اعتماد بھی دلانے کی کوشش کریں, وہاں پہ جا کے پھر آگے سے ڈانٹ ڈپٹ ہو جائے اور کہا جائے کہ جی سب کچھ گڈی گڈی ہے اور آپ لوگ تو جو ہے سب اچھی کی رپورٹ دے رہے ہیں. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. آج آن دا فلور آف دا ہاؤس شیر افضل مروت صاحب نے بھی یہی بات کی کہ جو آل از ویل کا جو ایک بیان ہے خان صاحب کا, تو اس میں بالکل ڈیمیج کیا ہے اس کمیٹی کو, اس کمیٹی کی ساکھ کو جو ہے وہ اس پہ اثر انداز ہوئی ہے. یہ بات تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ری نیگوسیشن کا جو پروسیس ہے اس کو ری سٹارٹ کریں, یا اس کمیٹی کے اوپر اعتماد کا جو بحالی کی جو بات ہے اس کو دوبارہ سے ری مگر بیرسٹر صاحب یہ مجھے بالکل ٹھیک ہے, لیکن جو مذاکرات کا موضوع ہے وہ تو آپ کو بھی پتا ہے, تحریک انصاف کو بھی پتا ہے. ایک وہ کہتے ہیں کہ مینڈیٹ کا آڈٹ کیا جائے 8 فروری کے, آپ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ ہونا ہے تو یہ تو ٹرائبونلز کے تھرو ہونا ہے. اب ٹرائبونلز اپنا کام کر رہے ہیں, وہ جلدی کریں یا دیر سے کریں. جوڈیشل کمیشن کے قیام آپ عطا طارق صاحب متعدد بار کہہ چکے ہیں, رانا ثناء اللہ صاحب بھی, کہ اس کی ضرورت ہی نہیں ہے کیونکہ آلریڈی بہت سارے فیکٹس موجود ہیں. 9 فروری کا کوئی کمیشن بنانے کی ضرورت نہیں ہے. باقی رہ گیا عمران خان اور دیگر اسیران کی رہائی. تو آپ ان مطالبات میں سے کس پر سمجھتے ہیں کہ پیش رفت ہو سکتی ہے؟ حکومت ان میں سے کس پر اپنے لچک دکھا سکتی ہے؟ کہاں پر آپ فیور دے سکتے ہیں؟ دیکھیں آج الیکشن کے آڈٹ کی بات کی تو آن دا فلور آف دا ہاؤس عطا صاحب نے بھی یہی بات کی ہے. انہوں نے کہا اگر آپ یہ چاہتے ہیں یہ بھی ہو جائے گا, یہ بھی کوئی ایسی بات نہیں ہے, ہلکے بھی کھل جائیں گے. آپ ہلکے کھولنا چاہتے ہیں تو کھول لیں, آپ اٹھا کے ویڈیو چلا دیں ایکسپٹ ان کا آج کی جو ان کی گفتگو ہے. تو ہم تو کسی بات سے پیچھے نہیں ہٹ رہے, ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ عمران خان کی رہائی کی اگر بات کریں تو معذرت کے ساتھ that's something that we cannot offer because he'll have to face the music. اور اسیران کی رہائی کی اگر بات کرتے ہیں تو لسٹ شائع کریں یا دیں ہمیں لسٹ, بتائیں کہ یہ پولیٹیکل پریزنرز ہیں, یہ پولیٹیکل پریزنرز ہیں جو آپ نے ان کے مطابق جو ہے وہ غلط کیسز میں رکھے ہیں یا انلیگل کنفائنمنٹ ہیں, وہ بتا دیں. کوئی کہیں سے تو سٹارٹ کرے نا. عمران خان صاحب کے اوپر کیسز کون سے ہیں؟ 9 مئی کا کیس ہے, 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے, توشہ خانہ کے کیسز ہیں. یہ کیسز ہیں جو ان کے کیسز ہیں. مطلب یہ بتا دیں کہ کیا توشہ خانہ نہیں استعمال کیا انہوں نے, چلے صحیح کیا ہوگا غلط کیا ہوگا, لیکن ایک کنیکشن تو ہے. 190 ملین پاؤنڈ کا مجھے بتا دیں کہ کیا وہ فائن کسی اور مد میں آیا تھا, کیا بند لفافوں میں کابینہ کے ممبران کو کیا یہ نہیں بریفنگ دی گئی تھی, اور پھر اس کے بعد کیا القادر ٹرسٹ ایگزسٹ نہیں کرتی. یہ تو ہم نہیں آفر کر سکتے. He'll have to face the courts just like we did. اور دیگر سیاسی لیڈر عدالتوں میں جا کے اپنا کیس پروف کیا, اور اس کے بعد پھر اور جوڈیشل کمیشن بن سکتا ہے 9 مئی کے حوالے سے. دیکھیں یہ جب بات چیت ہوگی, جس طرح شیر افضل صاحب نے بھی بات کی آج, انہوں نے کہا کہ یہ دونوں کمیٹیز بیٹھیں, یہ بھی کمیٹی فارمیشن کریں تاکہ بیٹھیں اور پھر ٹی او آرز طے ہوں اور پھر ایجنڈا طے ہو. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کی چلے ڈیمانڈ ہو سکتی ہے تھرو ڈسکشن, تھرو ڈائیلاگ, تھرو ڈسکورس. یہ چیزیں آپس میں جب ہم بات چیت کریں گے کمیٹی کے لوگ, تو وہاں پہ پھر یہ ڈسکس ہوگا کیا ایجنڈے پہ ہونا چاہیے, کیا نہیں ہونا چاہیے.